अस्सलाम वालेकुम भाई। अगर आप गार्डियन का शौक़ करते हैं तो आपके लिए बहुत बेस्ट बेहतरीन प्रोग्राम है। आपने इसको अच्छी तरह से समझना है। अगर आप गार्डियन का शौक़ करते हैं, घर में आपने जब पौधे रखे होते हैं तो याद रखें, पौधों को केयर को समझना ज़्यादा ज़रूरी होता है। नर्सरी से तो हर बंदा पौधा ख़रीद के ले आता है। अगर उसकी केयर को अच्छा समझेगा, जानेगा, तो फिर जाके उसको गार्डियन की समझ आएगी। पौधे को क्या गमले में किस तरीके लगाना होता है, क्यारी में किस तरीके से लगाना होता है, और कब इसको किस टाइम पे वाटरिंग देनी होती है। काफ़ी जो भी वैरायटियाँ हैं इनका अलग अलग तरीका होता है और इनको अलग अलग तरीके से संभाला जाता है। इसकी समझ खूब आ जाए तो इंसान दूसरे को भी बताता है। तो यहाँ काफ़ी जो वैरायटियाँ हैं उनकी निस्बत प्रोग्राम करके मैंने आप लोगों को सिखाना होता है कि ताकि आपको भी खूब इसकी चीज़ों की अच्छी समझ आए। ठीक हो गया। अब जो है हर दफ़ा मैं अपने प्रोग्राम में इजाफे के साथ आता हूँ और फ़ायदा जिसमें लोगों का ज़्यादा हो वो प्रोग्राम लेके आता हूँ, जिनकी लोगों को ख़ास तौर समझ आए। अगर आपने ये कंप्लीट शुरू से लेके एंड तक प्रोग्राम देखना होता है ताकि आपको अच्छी सी समझ आ सके। दुनिया के जिस जगह पे मर्ज़ी जो मर्ज़ी पौधा हो, ठीक है, तो अल्लाह का शुक्र है मेरे सामने एक दफ़ा आ जाए तो समझने के लिए मैं उसको ज़्यादा घंटियों के हिसाब से टाइम नहीं देता। फौरी तौर पे उसको समझता हूँ कि ये क्या चीज़ है, कितनी ये क्वालिटी का मालिक है। इसी तरीके से जो मनी प्लांट का पौधा है, आज मनी प्लांट के बारे में आपको बताने वाला हूँ कि आपने सर्दियों के मौसम जब शुरू हो जाए, ठीक है, अभी थोड़ी सर्दी कम है, जब सर्दी ज़्यादा हो जाएगी तो आपको थोड़ा सा पौधों को परेशानी का सामना करना पड़ता है। तो इसीलिए मैंने आप लोगों के लिए एक ट्रिक लेके आया हूँ, जो कि मैंने इसको इतने सालों में हर पौधे के बारे में सीखा जाना हुआ है कि पौधा जब भी इसकी ग्रोथ पौधे किसी के भी अगर रुकती है तो उसको फौरी तौर पर ठीक किस तरीके से करना है, मौसम के हिसाब से, गर्मी हो या सर्दी हो, उसके मुताबिक जो है वो एक ट्रिक तैयार करनी होती है एक्सपेरिमेंट करके। तो ये देखें, तो मनी प्लांट में आपको चेक करवाता हूँ। सर्दी का मौसम जब शुरू ज़्यादा हो जाएगा तो इसके पत्ते येलो होकर नीचे गिरेंगे और पत्ते फट भी जाते हैं। मनी प्लांट लोग मुझे कमेंट्स करके पूछते हैं कि जो इंडोर पौधे होते हैं, ज़्यादातर मनी प्लांट के बारे में पूछते हैं कि मनी प्लांट के बारे में मुर्तज़ा साहब आप बताएं। मनी प्लांट जो है उसके पत्ते का साइज़ बड़ा करने के लिए आपको उसका पता होना चाहिए इस तरह बड़ा साइज़ कैसे होता है, और शाइनिंग खूबसूरती मनी प्लांट की किस वजह से ज़्यादा आती है। इसके अलावा इसको स्प्रे कब करें, और मनी प्लांट जो है इसकी क्या डस्टिंग होती है नहीं होती है। इसके अलावा इसको गोडी कितने दिन के बाद करें, और इसको स्प्रे जो है वो महीने में एक दफ़ा करें ना करें, ये चीज़ें हमें ज़रूर बताएं। इसके अलावा इसको कौन सी ऐसी खाद डालें कि जिससे हमारे पौधे की ग्रोथ वो है हेल्दी रहे और पूरी रहे, और जो कि पत्ते का साइज़ एकदम छोटा होना शुरू हो गया मनी प्लांट का, इसकी क्या वजह है, पत्ते का साइज़ बड़ा रहना चाहिए, उसकी क्या वजह है, ये सारी चीज़ें लोग पूछते हैं। तो जो मैं ट्रिक लेके आया हूँ आपको मनी प्लांट भी चेक करवा देता हूँ, और आपको सबसे पहले ये जो ट्रिक है ये चेक करवाता हूँ। अच्छी तरह से नोट कर लें। ये एक स्लाइस एलोवेरा का आपने लेना है। ये देखें बरीक बरीक सी उसकी अच्छी तरह से टुकड़ियाँ बना के एक साइड पे रख लेनी है, जैसे ये मैंने एक साइड पे रखी हुई हैं। साथ में मैंने एक मुट्ठी जो है ये डीकम्पोस्ट गोबर खाद, इसके अंदर पत्तों वाली खाद मिक्स है, और इसके अलावा जो पत्ते वगैरह इसमें मिक्स हैं, लकड़ी का बूरा इसमें मिक्स है, एलोवेरा के पीस इसमें मिक्स हैं, इसके अलावा इसके अंदर चूना मिक्स है। इसको मैंने बड़ा बेहतरीन किस्म का तैयार करके रखा है, ठीक है। और ये खाद का मैं अक्सर आपको जिक्र करता रहता हूँ, बड़ी बेस्ट खाद तैयार करता हूँ। इसके अलावा जी ये एक नींबू का आपने पीस लेना है, ये वाला, इसकी 4 आपने टुकड़ियाँ करनी है जैसे मैंने की हुई हैं, ये आपके सामने पड़ी हैं, 1 2 3 ये चीज़ें हो गई। और चौथे नंबर पे आता है जी ये वाला चूना। ये एक चुटकी चूना जो है ये आपने हल्का सा इसके ऊपर फेंक देना है, और इनके ऊपर फेंक के इनको अच्छी तरह से आपने मिक्स कर लेना है, जैसे मैं कर रहा हूँ। बिल्कुल इसी तरीके से आपने इसको मिक्स कर लेना है। ये खाद को भी साथ अच्छी तरह से मिक्स करके, ये पीस को मिक्स करके, उसके बाद ये नंबर आ जाता है मनी प्लांट का, ठीक है। सर्दियों के मौसम के अंदर आपका पौधा जो है उसके पत्ते का साइज़ भी बड़ा रहेगा, शाइनिंग भी उसके अंदर ज़्यादा आएगी, ग्रोथ भी उसकी बिल्कुल बेहतरीन होगी। उसके अलावा मनी प्लांट को महीने में एक दफ़ा आपने अच्छी तरह से गोडी करनी है, और इसको गराज में रखना है, कमरे में ले जाना है, ताकि पौधा जो है
یہ آپ کا بہترین چلتا رہے تو واٹرنگ کی ٹائمنگ جو ہے اگر 12 انچ کا گملہ ہے تو واٹرنگ کے لیے جگہ اس کی چھوڑ دیں 2.5 انچ، ٹھیک ہے۔ اگر اسے بڑا ہے تو واٹرنگ کے لیے جگہ آپ نے 3 انچ چھوڑ دیں، 18 انچ کا تو 5 انچ جگہ چھوڑ دیں۔ اسی طریقے سے آپ کا منی پلاٹ جو ہے وہ کبھی بھی خراب نہیں ہوگا۔ 1 دن اس کو واٹرنگ دینی ہے، 2 دن اس کو واٹرنگ بالکل بھی نہیں دینی۔ منی پلاٹ کے پودے کو جب آپ زیادہ واٹرنگ اوور واٹرنگ کریں گے تو پتے کا سائز چھوٹا ہوتا جائے گا۔ تھوڑا سا اگر آپ اس کو 1-2 دن کا واٹرنگ کا اگر وقفہ دیتے ہیں تو پتے کا سائز تھوڑا سا بڑا بھی ہوگا اور بہترین جو منی پلاٹ کا پودا ہے وہ چلے گا، اس کی گروتھ بیسٹ چلے گی۔ آپ نے اس کی روٹین کو برقرار رکھنا ہے، ٹھیک ہو گیا۔ اب جو میں آپ کو پودا چیک کروا رہا ہوں یہ چیزیں جو ہے نا میں اپنے پودوں کے ساتھ بھی کرتا ہوں، جو آپ لوگوں کو چیک کرواتا رہتا ہوں۔ ایسے میں بات پبلک نہیں کرتا جب تک اس چیز کا میں نے خود تجربہ نہ کیا ہو۔ تو یہ چیک کر لیں۔ آج کل آپ کو پتہ ہے کہ منی پلاٹ کے اوپر کافی جو ہے لوگوں کے یہ کمنٹ آ رہے ہیں۔ آپ جو بھی میرے پاس منی پلاٹ ہے آپ چیک کریں گے تو یہ دیکھیں یہ منی پلاٹ ہے، اس کے پتے کی شائننگ بھی آپ کو نظر آ رہی ہے۔ اس کے علاوہ اگر اس کے اوپر چلے جاتے ہیں کوئی اس کا پتا بھی بالکل خراب نہیں ہے، پتیوں کے اوپر اس کی شائننگ بھی جو ہے وہ بالکل پوری ہے، اور اس کے اندر شیڈ بھی جو منی پلاٹ کے اندر ہے وہ زبردست قسم کا آ رہا ہے۔ یہ اوپر اگر چلے جاتے ہیں یہاں آ جائیں یہ دیکھ لیں، اتنا زبردست اس کا رزلٹ ہے کہ آپ کی سوچ بھی نہیں ہوگی۔ یہ چیزیں میں اس کے اندر یوز کر رہا ہوں اور آپ لوگوں کو بھی کافی سالوں سے ایسے ہی میں کرتا آ رہا ہوں، آہستہ آہستہ پروگرام کے ذریعے آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کرتا رہتا ہوں۔ اس کی جو میں نے کٹنگ اتاری تھی میں نے آج سے تقریباً 25 دن پہلے، وہ میں نے اس کی کٹنگ لگائی ہوئی ہے۔ اس کٹنگ کی بھی آپ کو اپڈیٹ میں وہ چیک کرواتا ہوں کہ اس کا رزلٹ کیا ہے۔ اسی طریقے سے جب آپ پودے کو اچھی خوراک کیئر کرتے ہیں، اس کی مٹیریل کو بہترین بناتے ہیں تو آپ کو وہ پودا بھی بہترین خوبصورت زیادہ دکھائی دیتا ہے اور اپنی خوبصورتی کو دکھاتا ہے۔ مہینے میں 1 دفعہ اس کو گوڈی کرنی ہے، ہلکا سا آپ اس کو سپرے جو بھی آپ کو مل جائے سپرے لیکن ہلکی مقدار میں رکھ کے کرنا ہے تاکہ کوئی مچھر یا سونڈی یا کوئی اس طریقے کی جو اس کے اوپر پتوں کے بیٹھ کے اس کے پتوں کو سراغ کرنے کی کوشش کرتا ہے اسے پودا جو ہے وہ تھوڑا سا محفوظ رہتا ہے۔ جب آپ نے ڈسٹنگ کرنی ہوتی ہے تو کولا کپڑا لے کے پتے کے بیک سائڈ پہ ہاتھ رکھنا ہے، اس کے بعد اس کی ڈسٹنگ آگے سے فرنٹ سے اس کی کر لینی ہے۔ اس کے اوپر اگر زیادہ مٹی وغیرہ جم جائے گی تو پتے کی لک خراب ہو جاتی ہے، پودے کی کنڈیشن خراب ہو جاتی ہے، پودا اتنی خوبصورتی دکھا نہیں پاتا۔ یہ خیال رکھنا ہے۔ اگر آپ کے پاس یہ موقع نہ ملے تو آپ کے پاس چھوٹا جو شاور ہوتا ہے اسے آپ پتیوں کو واش بھی کر سکتے ہیں تاکہ منی پلاٹ خوبصورت لگتا رہے۔ تو جو اس کی میں نے کٹنگ کی ہے وہ بھی میں آپ کو چیک کرواتا ہوں۔ یہ اسی نسل کی میں نے کٹنگ لگائی تھی، اب اس کی گروتھ چیک کر لیں، ٹھیک ہے، یہ دیکھ لیں۔ اب میں اس کو ہلکی سی گڈائی کروں گا، گڈائی کر کے اس کے اندر یہ چیزیں جو میں نے ریڈی کی ہیں یہ چیزیں میں اس کے اندر ڈالوں گا جی۔ اب میں اس کے اندر یہ چیزیں ڈال دیتا ہوں، ایسے آپ نے بھی ڈالنی ہے، ٹھیک ہے۔ اب میں اس کی ہلکی سی کھدائی کر کے اس کو واٹرنگ دے دوں گا۔ واٹرنگ جب دینی ہے تو اس کے بعد 2 دن کے بعد واٹرنگ دینی ہے، روز واٹرنگ والا کام بالکل نہیں کرنا۔ جب آپ اس کی روٹین کو برقرار رکھیں گے تو پودا اتنا خوبصورت ہو جائے گا اور یہ اس کی گروتھ بھی بڑی بہترین رہے گی اور پودے کی خوبصورتی بھی رہے گی۔ منی پلاٹ کا پودا آپ جس جگہ پہ چاہیں، کھڑکی کے ساتھ جہاں پر بھی آپ اس کو ہینگ کرنا چاہیں، کسی دیوار کے ساتھ چپکانا چاہیں تو یہ چپک جائے گا۔ اس کے اندر جو چیزوں کے اندر جراثیم ہوتی ہیں بڑے زبردست قسم کے ہیں۔ لیمن، ایلو ویرا جو چونا ہے یہ اس چیز کا کام کرتا ہے کہ پودے کو جو نیچے اس کو فنگس وغیرہ پڑتی ہے یا کیڑی وغیرہ کسی چیز کا اٹیک ہوتا ہے تو اس کو روکتا ہے۔ تو جو لیمن ہے، لیمن جو ہے اس پودے کی سٹک کو مضبوط بہترین بناتا ہے۔ اس کے علاوہ ایلو ویرا جو ہے وہ ساری سکینج کرتا ہے اس کے سکن کے اندر تاکہ پودا جو ہے یہ مضبوط بہترین رہے، خوبصورتی شائننگ اس پر زیادہ آتی رہے۔ کھاد جو ہے وہ جڑوں کو بالکل اس کی گروتھ کو کروانے کے لیے اس کو فائدہ دیتی ہے، طاقت دیتی ہے تاکہ اس کی جڑ جو ہے وہ مٹی کے اندر بہترین قسم کی گروتھ کر سکے۔ آج کا ہمارا اتنا ہی پروگرام تھا، ملتا ہوں کسی اگلے پروگرام کے ساتھ، تب تک اللہ نگہبان۔